नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टेक मैसेज होम, यानी अभी तक हमने जो कुछ सीखा है, जो कुछ पढ़ा है, अब उसको हम उसका एक एसेंस पॉइंट्स में हम आपके सामने रखते हैं, ताकि आप इन चीज़ों को अगर याद रख लेंगे तो अच्छी तरीके से आप उसको बार बार रिवाइज करके अपने अंदर मजबूती से बिठा सकते हैं, उसके कंसेप्ट को और उसकी मीनिंग को और उसकी मफहूम को और उसकी स्पिरिट को। वो बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए हमने उसको एक पॉइंट्स में है ना पेश कर रहे हैं हम आपके सामने। तो यहाँ पर आपने पढ़ लिया होगा कि एवरी पर्सन, यानी हम में से हर आदमी जो है, वो हर इंसान जो है खलीफा है अल्लाह ताला का इस ज़मीन के ऊपर। और उसको जो है इस ज़मीन के ऊपर इंतज़ामात करना है, ज़िंदगी के, इंसानी ज़िंदगी के इंतज़ामात करना है। किसकी गाइडेंस में? अल्लाह ताला ने जो गाइडेंस दिया है, जो कमांड्स दिया है, उसके मुताबिक हमको ज़िंदगी, हर इंसान अपने तो उसके लिए जो है हमको वर्ल्डली नॉलेज जो है, हम जो स्कूल जाके है ना इस हासिल करते हैं नॉलेज, तो उसमें थरो होना चाहिए, बहुत अच्छी तरीके से वो नॉलेज हासिल करना चाहिए। जितना हम अच्छी तरीके से हासिल करेंगे उतना ही हम जो है अच्छे तरीके से खिलाफत कर सकेंगे। चुनांचे थर्ड पॉइंट में जो है कहा गया है कि नॉलेज की बिना पर आपको है ना एक पोजीशन हासिल होगी। तो पोजीशन खुद एक पावर है, और रिसोर्सेस बहुत सारे है ना आपको पैसों के ज़रिए से या बहुत सारी चीज़ें जो हैं, आपकी एबिलिटीज़, आपकी कैपेबिलिटीज़, ये तमाम चीज़ें जो हैं रिसोर्सेस जो है आप को मिलेंगी नॉलेज के ज़रिए से, दुनियावी नॉलेज के ज़रिए से। और ये आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी को, एबिलिटी को बढ़ाएगी, और आप है ना अच्छे तरीके से वर्ल्डली लाइफ को मैनेज कर सकेंगे। एक तो ये कि एबिलिटी जिसकी वजह से आप जो है दुनिया का इंतज़ाम कर सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट जो है वो सही डायरेक्शन में जो है एडमिनिस्ट्रेशन करना चाहिए। अगर सही डायरेक्शन में अगर एडमिनिस्ट्रेशन ना हो, सही एडमिनिस्ट्रेशन ना हो, तो वो लोगों के लिए, इंसानों के लिए वो बेनिफिशियल नहीं रहेगी। तो बेनिफिशियल बनाने के लिए ज़रूरी है कि उसको गाइडेंस मिले। तो जो भी हम एबिलिटीज़, कैपेबिलिटीज़, नॉलेज, वर्ल्डली नॉलेज हासिल किए हैं, उसको गाइडेंस मिले। तो उसको गाइड करने के लिए जो है वो दीन जो है गाइड करता है। क्यों? कि दीन जो कुछ है वो अल्लाह ताला की तरफ से है। तो डिवाइन गाइडेंस जो है वो सही तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन कराता है। वो किस तरीके से? तो वो जो है सेंस और फियर ऑफ अकाउंटेबिलिटी देता है कि इंसान कितने साल जिएगा, 60 साल, 70 साल, 80 साल, 100 साल, उसके बाद उसको मरना है। मरने के बाद उसको अल्लाह ताला के जिसने पैदा किया है उसी के पास जाना है, उसी के पास जाना है। और जाके है ना इस ज़िंदगी में जो कुछ उसने अमल किया है, जो कुछ काम किया है, और एडमिनिस्ट्रेशन सही किया है या नहीं किया है, इंसानों के ऊपर जुल्म किया है या इंसानों को आराम पहुंचाया है अपनी पावर के ज़रिए से, नॉलेज के पावर या पैसे के पावर या रिसोर्सेस के पावर के ज़रिए से, तो उसकी अकाउंटेबिलिटी है। तो ये अकाउंटेबिलिटी आदमी को जो है जो कुछ उसको हासिल है उसका सही इस्तेमाल कराती है। तो ये बिलीफ कि मरने के बाद उठना है, अकाउंटेबिलिटी है, फिर अल्लाह ताला रिवॉर्ड करेगा या पनिशमेंट देगा, तो आदमी जो है सही एडमिनिस्ट्रेशन करता है। ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं, फिर उसका रिपीटेशन यहाँ पे हमने किया है ताकि रिफ्रेश हो जाए आपके जहन में कि दोनों नॉलेज बहुत ज़रूरी है, दीनी नॉलेज भी और दुनियावी नॉलेज भी।
اس لیے کہ دینی نالج جو ہے دنیاوی نالج کو جو آپ اسکول میں حاصل کرتے ہیں کالجز میں، اس کو جو کچھ آپ قرآن اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حدیث رسول کے ذریعے سے نالج حاصل کرتے ہیں دین کی، وہ نالج جو ہے آپ کو وہ نالج جو ہے گائیڈ کرتی ہے دنیاوی نالج کو جو آپ کو کالجز میں حاصل کرتے ہیں، تاکہ صحیح طریقے سے آپ ایڈمنسٹریشن کر سکیں۔ تو دونوں نالج ضروری ہیں، دونوں کا کمبینیشن ضروری ہے، اور دونوں کو پیرلل حاصل کرنا ضروری ہے۔ تو یہ دونوں نالج دیکھا آپ نے، ایک طرف تو تھرولی خلافت آپ کر سکتے ہیں، یعنی بہترین ایڈمنسٹریشن آپ کر سکتے ہیں اپنے دنیاوی نالج کے ذریعے سے، لیکن بہترین کا صحیح ڈائریکشن جو ہے وہ دینی نالج دیتا ہے، تاکہ ہیومینٹی کو فائدہ پہنچے، انسان خوش رہ سکے، امن کے ساتھ رہ سکے، سکون کے ساتھ رہ سکے، بھائی چارے کے ساتھ رہ سکے، اور بہترین اعمال کر سکے۔ تو یہ اس کے لیے ضروری ہے کہ دونوں نالج ہوں اور دونوں نالج کا صحیح استعمال ہو۔ تو یہ دونوں کا کمبینیشن کو جو چیز ریپرزینٹ کرتی ہے، جو ورڈ ریپرزینٹ کرتا ہے، وہ خلافت ہے۔ So Khilafat gives the beautiful sense of world administration as per divine guidance, with all sense of responsibility and accountability. دیکھا اس کی خوبصورتی کو کہ ریسپانسبلٹی اور اکاؤنٹیبلٹی دونوں چیزیں ہیں، تو یہ چیز جو ہے صحیح طریقے سے ایڈمنسٹریشن کراتی ہے۔ بیوٹیفل ایڈمنسٹریشن ہوتا ہے، چاہے وہ گھر ہو، باپ یا شوہر گھر کے اندر ایڈمنسٹریشن کرے، یا پھر کسی آرگنائزیشن کے اندر، یا پھر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس کے اندر، وہاں پر پرنسپل، ٹیچرس وغیرہ جو ہے بہترین طریقے سے ایڈمنسٹریشن کریں گے، بہترین طریقے سے اسٹوڈنٹس کو پڑھائیں گے۔ تو یہ ہے نا بہترین ایڈمنسٹریشن، آدمی اپنی رسپانسبلٹی کو سمجھتے ہوئے اور اکاؤنٹیبلٹی کا ڈر رکھتے ہوئے کرے گا۔ تو دونوں نالجز ضروری ہیں انسان کے لیے، چاہے انسان وہ کہیں بھی پیدا ہوا ہو، لیکن اس کو دنیا کی نالج بھی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے جو نالج بھیجا ہے قرآن کے ذریعے سے اور رسول کے ذریعے سے، وہ نالج بھی چاہیے۔ تو ہر انسان کو یہ نالج لینا چاہیے، دنیاوی نالج بھی لینا چاہیے، جیسا اسکولز کالجز وغیرہ میں، کسی بھی اسکول اور کالجز میں جا کے وہ پڑھ کے نالج حاصل کرتا ہے دنیاوی، اسی طریقے سے اس کو چاہیے کہ کہیں بھی جا کر جو ہے کسی انسان کے پاس بھی جا کر یا کسی انسٹیٹیوشن کے پاس بھی جا کر جو ہے وہ قرآن کا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اور ان کی سیئنگ کا نالج لیں، تاکہ وہ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر بن سکے اور دنیا کی زندگی کو بہترین طریقے سے چلا سکے۔ تو یہ آخری یہ ہے کہ اس چیز کی وجہ سے ڈیفینیٹلی اٹ برنگس پیس اینڈ ٹرینکویلٹی ٹو لائف۔ تو ان دونوں نالج کا استعمال ہوتا ہے تو انسانی زندگی کو پیس حاصل ہوتا ہے، امن حاصل ہوتا ہے، اور ٹرینکویلٹی حاصل ہوتی ہے، سکون حاصل ہوتا ہے، اور زندگی بہت ہی سیٹسفائی طریقے سے گزرتی ہے، اور بہترین ریزلٹس دنیا میں بھی نکلتے ہیں اس کے، اور آخرت میں بھی نکلتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم آج کا سیشن کو ہم ختم کرتے ہیں، اور پھر کل پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔